चंद दिन पहले मुफ्ती तारक मसूद हाफिज़हुल्लाह ने एक यूट्यूबर हैं शाहिद अनवर, उन पर एक वीडियो बनाई है, उनको समझाने की कोशिश की अपने अल्फाजों में कि ये जो मुतकब्बिराना अंदाज़ है इसके ज़रिए तुम गरीब लोगों की तहकीर करते हो, ये मत किया करो। जैसे वो आजकल एक यूट्यूबर आ रहा है ना, गरीबों को गालियां दे रहा है सुबह शाम, उस तक मेरा कोई पैगाम। मुफ्ती साहब हमेशा मुझ पे वीडियोस बनाते हैं शाहिद अनवर का अटेंशन लेने के लिए, ताकि शाहिद अनवर मुझे जवाब दे, बट मैं तो इसलिए जवाब नहीं देता था क्योंकि ना तो मैं इनको जानता हूँ, ना मैं किसी को जवाब देना पसंद करता हूँ। आई लाइक टू इग्नोर। लेकिन अब बात करते हैं, इन्होंने कहा कि गरीबी ऐब नहीं, गरीबी ऐब है। गरीबी हर एक जुर्म की जड़ है। तो मैं अचानक रात को फेसबुक खोली तो उस भाई साहब ने इंतहाई बुरे अंदाज से, गालियों वाले अंदाज से, अपना जिस तरह का उनका आम तौर पर अंदाज़ होता है उसी अंदाज़ में उन्होंने मुफ्ती तारक मसूद साहब को खूब लताड़ा और अच्छे तरीके से उनको गालियों के साथ नवाजा। ये लोग हैं, ये धोखेबाज लोग हैं, अपना यूट्यूब चलाते हैं, पैसे अपनी गाड़ियों में घूमते हैं, लेकिन किसी को आगे बढ़ने बहुत सड़ी बात है। तो मैं उन भाई साहब को सिर्फ इतना सा पैगाम देना चाहूँगा कि प्यारे भाई, अल्लाह ताला को तकब्बुर पसंद नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा ना, वो जन्नत में नहीं जाएगा। वो जितना मर्ज़ी नेक हो, जितना मर्ज़ी वो लोगों की खिदमत करता हो, जितना मर्ज़ी वो लोगों को मोटिवेट करता हो, जिस तरह मर्ज़ी वो करता हो, लेकिन अगर वो तकब्बुर करता है ना तो वो जन्नत में नहीं जाएगा। सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स कोई अच्छा कपड़ा पहनना या अच्छी जूती की ख्वाहिश रखता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ताला खूबसूरत और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। तकब्बुर ये है कि आप हक बात का इनकार करो और लोगों को हकीर जानो। हक बात का आप इनकार ये कर रहे हो कि वो मुफ्ती साहब हैं, इतने प्यारे अंदाज, उन्होंने इतनी कोई गालम गलोच या आपको कोई डांटा दबका नहीं है, उन्होंने बस एक अच्छे अंदाज से आपको समझाने की कोशिश की है कि प्यारे भाई, गरीबों को इस तरह तहकीर करना वो मुनासिब नहीं है। ना गरीबी लिखने वाले आप हो, ना आप ख़ुद को अमीरी देने वाले आप हो, ये सारी अल्लाह ताला की देन है। अगर आपका अल्लाह आज दिमाग मफलूज कर दे, आप दुनिया की समझ बूझ ख़त्म हो जाए आपके दिल से, आपके जहन से, तो आप ये दौलत को कैसे हैंडल करोगे? कहाँ लेके जाओगे ये दौलत? क़ारून के पास आपसे थोड़ा ख़जाना, उसके तो ख़जाने की चाबियाँ ऊँटों के बड़े बड़े काफ़िले उठाया करते थे, आपके पास तो ये चंद टके हैं। उसके हिसाब से वो तो सोने चांदी के पहाड़ों के मालिक थे वो लोग, और वो नहीं रहे तो आपकी इतनी सी दौलत ये कहाँ रहनी है? अब हकीर लोगों को जानना, हकीर लोगों को जानना यही है कि आप लोगों की तजलील करो, लोगों की तहकीर करो, उनके सामने अपना बड़ापन जाहिर करो कि मेरे पास ये है, आपके पास कुछ नहीं, और इंतहाई गलत अंदाज से उनको गालम गलोच करते हुए। प्यारे भाई, तकब्बुर का अब आपको थोड़ा सा ना अजाब बताता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ इसका अजाब क्यों है। सबसे पहले तो तकब्बुर मना ही इस वजह से है कि अल्लाह ताला की ख़ास सिफत है। जो बंदा अल्लाह ताला की सिफत को हाथ डालने की कोशिश करता ना, अल्लाह ताला उसको दुनिया में भी नेस्तो नबूद करता है, दुनिया में भी उसको इबरत का निशान बनाता है। क़ारून को देख लें, नमरूद को देख लें, हामान को देख लें, शद्दाद को देख लें, जितने भी लोग थे, इन सारों को अल्लाह ताला ने दुनिया में भी निशान इबरत बनाया, और आखिरत में भी ये लोग निशान इबरत होंगे, सर फरिश्त में होंगे, शैतान के साथ सर फरिश्त ये लोग जहन्नम में जाएंगे। तो ये मुतकब्बिरीन लोग थे, इनको अल्लाह ताला ने दुनिया में भी इबरत का निशान बनाया, और क़यामत वाले दिन तकब्बुर करने वाले शख्स को अल्लाह ताला चूंटी की जिसामत देंगे और शक्ल इंसानी होगी, जहाँ पे लोग बड़े बड़े कुर्राए किराम हिफ़ाज अपने बाप अपनी माँ को सरों पर ताज सजवा रहे होंगे अल्लाह ताला के हुक्म से, और लोग अंबिया औलिया की फरिश्त में खड़े होंगे, उनके साथ बड़े बड़े ओहदे मर्तबे भी होंगे। उसी जगह पे तकब्बुर करने वाला शख्स चूंटी की जिसामत में लोगों के पाँव तले कुचला जा रहा होगा। और यहीं पे बस नहीं है, क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला जहन्नम में उसको जब फेंकेंगे ना, तो जहन्नम में भी जो सबसे ख़तरनाक तरीन वादी है ना, अल्लाह ताला उसमें उसको डालेंगे। जैसे आम तौर पर जेलें होती है ना, उसमें भी एक मज़ीद सख्त जेल होती है, इसी तरह जहन्नम में भी एक मज़ीद सख्त ठिकाना होगा, अल्लाह ताला उसमें डालेंगे। फिर यहीं पे अल्लाह ताला बस नहीं करेंगे, फिर जहन्नम का जो निचोड़ अजाब होगा ना, निचोड़ अजाब समझते हैं जैसे किसी चीज़ का मक्खन, उसकी असल मिख, इसी तरह जहन्नम का जो निचोड़ अजाब होगा ना, वो मुतकब्बिरीन को अल्लाह ताला देंगे। और उसके बाद अल्लाह ताला इन मुतकब्बिरीन को, जो जहन्नमी होंगे ना, उनके खून और पीप का खोलता हुआ पानी पिलाएंगे। आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि तकब्बुर का इतना सख्त, इतना भयानक अंजाम है, तो आप किस भूली दुनिया में फिरे। अगर आप, ये भाई साहब ने कहा कि मेरे पे अल्लाह बड़ा खुश है, मेरे पे अल्लाह फ़ख्र करता है, लानत है तुझ पर।
اللہ مجھ پہ فخر کرتا ہے. جب اللہ مجھے بینٹلی میں دیکھے, یو ڈونٹ نو اللہ کتنا خوش ہوتا ہے کہ یار دیکھو میرا بندہ بینٹلی میں جا رہا ہے. اللہ کو اگر دولت والوں پر فخر ہوتا نا تو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے دل میں دنیا کی دولت بسا دیتے. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صحابہ کے دلوں میں دنیا کی محبت ڈال دیتے. دنیا دار وہ نہیں ہے جو لاکھوں کروڑوں کے مالک ہے. دنیا دار ہر وہ شخص ہے جو دنیا کی محبت میں اپنی من مرضی کرتا ہے, اپنی من مانی کرتا ہے. وہ چاہے ایک وقت کا کھانا کھانے والا غریب ہو, چاہے کروڑوں کی گاڑیوں میں پھرنے والا امیر شخص ہو. جس شخص نے اپنے آپ کو اپنی من مرضی کی زندگی گزارنی ہے وہ شخص دنیا دار ہے. اور آپ کا اس دنیاوی مال پر فخر کرنا اس چیز کی علامت ہے کہ آپ دنیا دار ہیں. اللہ تعالیٰ کو دنیا کی ذرا محبت نہیں ہے. آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ بتاتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ سے لعاب ایسے اپنی ہتھیلی پر رکھا اور اس کو ایسے گھمانے لگے اور کہا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اے انسان تمہیں اس چیز سے پیدا کیا, اس سے بھی حقیر چیز سے پیدا کیا ہے. تم کس چیز کے بھول میں ہو, کس چیز پر تکبر کرتے ہو, کس چیز پر اکڑتے ہو. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا تمہیں وہ وقت بھول گیا کہ جب کوئی مذکورہ چیز ہی نہیں تھا, تجھے کوئی جانتے ہی نہیں تھا, اور تو آج اگر کوئی لوگ تجھے جاننے لگ گئے تو خوش نہ ہو. ایک وقت ایسا دوبارہ آنے والا ہے, پھر لوگوں نے تجھے بھول جانا ہے. ایسے ہی ہے کہ ہم اگر اپنے پردادا کو دیکھیں تو ان کے بارے میں اتنا کوئی جان پہچان نہیں ہوتی ہمیں. پھر یہ بھائی صاحب نے کہا کہ میں لوگوں کی ہیلپ کرتا ہوں, لوگوں کو کھلاتا پلاتا ہوں. پورے خاندان کو جو ہے میں ٹیک کیئر کروں. I don't think so. بہت سی ایسی جڑی باتیں ہیں لوگ میرے ساتھ ہیں جن کا میں انٹرنیٹ پہ نہیں دکھاتا. اللہ تعالیٰ نیت کو دیکھتے ہیں. اگر ایک غریب شخص ایک کھجور کا دانہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے نا تو وہ آپ کے ممکن ہے کروڑوں سے زیادہ بہتر ہو. تو اس چیز پر بھی فخر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی, اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذہن میں آسانی ڈالی, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانی کی, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رزق کو وسیع کیا, تو آپ کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے, ان کی ہیلپ کریں جتنی ہو سکتا ہے آپ جتنے اچھے طریقے سے ہیں. لیکن یہ جو حقارت والے اور ان کی تذلیل والے الفاظ ہیں نا, ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے سوا کچھ بھی نہیں حاصل ہوتا ہے. تو نہ اس چیز پر دولت پر فخر, نہ دنیا پر فخر. اللہ کے لیے جو بھی آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا اس پر شکر ادا کرنا, یہی انسانیت ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. یہ دنیاوی دولت مل جانا یا دولت کا نہ ملنا یہ دنیاوی ایک چیز ہے. اصل مقصد, اصل جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے وہ صرف اور صرف اپنی عبادت ہے. تو ہمیں اس چیز پر فوکس کرنا چاہیے, اللہ کی عبادت کرنی چاہیے, اس کے بندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے. اسی چیز کے بارے میں ہم سے پوچھ ہونی ہے. اور دوسرے نمبر پر پوچھ ہونی ہے کہ ہمیں دولت کہاں سے ملے. ہم دولت کو اگر حاصل کرنے میں ناجائز راستہ استعمال کرتے ہیں تو اس کی بھی ہمیں پوچھ ہو جانی ہے. تو آپ کو تو اپنی دولت کے بارے میں بھی خیال کرنا چاہیے کہ وہ آیا حلال ہے یا حرام. تو آپ دوسروں کی تذلیل, دوسروں کی تحقیر کر رہے ہیں, ان کے بارے میں اتنی نازیبا الفاظ بول رہے ہیں. وہ ایک مذہبی اسکالر ہیں, آپ ان کو گالیوں سے نواز رہے ہیں, جو انتہائی غلط چیز ہے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارث ہیں. انہوں نے آپ کو ایک حق بات کہی کہ لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آیا کریں, لوگوں کو اچھے طریقے سے اچھے انداز کے ساتھ ان کی اصلاح کی جائے. لیکن آپ نے ان کی بات کو ڈینائی کیا, یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بات کہ حق بات کو جھٹلاتا ہے. جو متکبر شخص ہے نا وہ حق بات کو جھٹلاتا ہے. آپ یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری نشانی کے اوپر پورے آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت